क्या आप भी उन लोगों में शामिल हैं जो सुबह उठते तो हैं लेकिन हमेशा थका हुआ महसूस करते हैं? घर के काम-काज तो कर लेते हैं लेकिन अक्सर ऐसा महसूस होता है जैसे जिस्म में जान नहीं है। हर वक़्त दिल करता है कि बंदा लेटा रहे। और अगर आप लोगों ने ये सोच लिया है कि ये सारी चीज़ें नॉर्मल हैं तो 1 मिनट के लिए रुक जाएँ, क्योंकि हर वक़्त थके रहना ये नॉर्मल नहीं होता। और आज मैं आपको सिर्फ़ इनकी रीज़न नहीं बताऊँगी, वजह नहीं बताऊँगी, बल्कि साथ-साथ उनका हल भी बताती जाऊंगी। हो सकता है कि इनमें से सिर्फ एक आदत अगर आप चेंज कर लें तो आपकी जो सारी थकावट है, सारे दिन की थकन जो है और आपकी जो लाइफस्टाइल है वो बदल जाए। अस्सलाम वालेकुम जी, आज के व्लॉग में आप सबको खुशामदीद। आज मैं आप लोगों को बहुत सारी टिप्स भी देने वाली हूँ और रीजंस भी बताने वाली हूँ कि हम अक्सर काम करते हैं और जिस्म जो है, बदन इतना थका हुआ क्यों महसूस होता है रेस्ट भी करने के बावजूद, और ऐसा लगता है कि जिस्म में जान नहीं है। तो आप लोगों ने ये वीडियो जो है पूरी देखनी है। हो सकता है कि कोई एक पॉइंट आप लोगों से रिलेट करता हो। आजकल आपने ना बहुत सारी खवातीन को ये बात कहते सुना होगा कि पता नहीं क्यों हर वक्त थकावट सी रहती है, जिसमें जान नहीं रहती। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि वो सारा दिन मसरूफ़ भी रहती हैं, क्योंकि हम लड़कियां घर में मसरूफ़ तो रहती हैं, घर संभालते हैं, बच्चे, खाना, सफाई, और फिर भी एट द एंड ऑफ द डे हमें ऐसा लगता है कि हमारा जो बॉडी है ना, वो जिस्म जो है ना बिल्कुल खाली हो गया है। लेकिन सवाल यहाँ पे ये आता है, क्या वाकई मसला जो है वो सिर्फ ज़्यादा काम का है, या कुछ ऐसी गलतियां हैं जो हम डेली बेस पे करते हैं और वो हमारी सारी एनर्जी जो है ना वो चूस लेते हैं। सबसे पहली बात ये है कि आप सिर्फ आराम करती हैं, रिकवर नहीं करती। मसला ये होता है कि फ़ोन हाथ में लेकर 1 घंटा लेट जाना ये रेस्ट नहीं होता। हमारा जो दिमाग है ना वो फिर भी काम करता रहता है। तो इसका सबसे बड़ा हल ये है कि आप सिर्फ रोज़ाना जो है ना वो 15 मिनट अपने लिए रखें। उस 15 मिनट में ना आप लोगों ने ना टीवी देखना है, ना मोबाइल हाथ में पकड़ना है। सिर्फ थोड़ी देर के लिए 15 मिनट के लिए ना अकेले बैठ जाएं, अपनी जो डीप सांसें हैं ना, जो डीप ब्रीथिंग होती है वो करें, उसकी प्रैक्टिस करें। इसके अलावा ये है कि उस टाइम में आप कोई हल्की फुल्की वॉक कर सकते हैं। ये सिर्फ आप लोगों को दिमाग को जो है ना ये सुकून नहीं देगी, आपका पूरा बॉडी ऐसे जैसे हो जाएगा कि कोई चीज़, भारी सी चीज़ उतर के आप में से ना गिर के नीचे गिर गई है। और यकीन करें, सिर्फ 15 मिनट में कह रही हूँ, ज़्यादा नहीं। अगर इसको आप करके देखेंगी तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। दूसरी चीज़ ये होती है कि हम लोग खाना तो पूरा प्रॉपर टाइम पे खाते हैं, लेकिन पानी आप लोग बहुत कम पीते होंगे। हल्की सी पानी की जो आपके जिस्म में कमी होती है ना, वो भी आपको सुस्त कर देती है। उसकी वजह से सर भारी हो जाता है, अक्सर चक्कर आते हैं और बाज़ औक़ात में तो नींद महसूस होती है। तो इस चीज़ को बहुत छोटा समझा जाता है, पानी की कमी को, लेकिन ये वाकई बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो इसका सिंपल सा हल ये है कि जब भी आप सुबह उठती हैं, नीम गर्म पानी का गिलास लाज़िम पिएँ। अगर आपको गर्मी ज़्यादा लगती है तो ठंडा पानी ना पिएं, लेकिन नॉर्मल जो आपका पानी होता है ना, वो आप एक बड़ा ग्लास पानी का पिएं। और सारा दिन अपने पास कोई ½ लीटर या 1.5 लीटर या कोई भी बोतल अपने सामने रखें, जिसको आप, वो सिर्फ आपकी बोतल हो और आपको पता हो आपने ये पानी है जो है ना आहिस्ता आहिस्ता करके पूरे दिन में ख़त्म करना है। तीसरी हमारी जो आदत होती है वो ये होता है कि जो खाना होता है ना वो सिर्फ आपका पेट भरता है, आपको एनर्जी नहीं देता। सिर्फ चाय, बिस्किट या बार बार मीठी चीज़ें खाने से ना हमें आर्जी तौर पे जो है ना, फौरी तौर पे एनर्जी मिल जाती है, लेकिन वो अचानक से ख़त्म भी हो जाती है। तो इसका हल ये है कि हर खाने में हमारे प्रोटीन लाजमी होना चाहिए। कोई अंडा, दाल या दही, चिकन या चने, और साथ साथ जो है आप डेली लाइफ में अपने फल और सब्जियाँ लाजमी ऐड करें। अगर आपको पॉकेट मनी मिलती है तो वहाँ से पैसे निकालें और अपने लिए फल खरीदें। और अभी आप सोच रहे होंगे कि मैं साथ में चाय पी रही हूँ, क्योंकि मेरे नाश्ते का टाइम था और नाश्ते के टाइम पे मैं अंडा लाजमी लेती हूँ और अंडा पराठे के साथ में चाय लाजमी पीती हूँ। और ये तो हमारा खैर ट्रेडिशनल नाश्ता है, लेकिन मैं ओवरऑल हमारे जो पूरे दिन की रूटीन होती है ना उसकी बात कर रही हूँ कि उसमें एनर्जी जो है ना वो वाली चीज़ें शामिल होनी चाहिए। थोड़ी बहुत जो है ना बेहतियाती कभी कभार चल जाती है, लेकिन आपकी ये हैबिट नहीं होनी चाहिए कि आप हर टाइम जो है ना वो बगैर एनर्जी वाले सिर्फ खाना खा रही हैं। तो फोर्थ पॉइंट ये है कि हर टाइम दूसरों को प्रायोरिटाइज करना छोड़ दें। आप सबका ख्याल रखती हैं लेकिन अपना सोचना भूल जाती हैं। तकरीबन बाज़ औक़ात होता है कि अपने बारे में हम नहीं सोचते। ये सिर्फ मैं आपसे बात कर रही हूँ, जिस्मानी नहीं, जज्बाती जो है ना इमोशनल थकन भी पैदा हो जाती है। तो इसका सबसे बेहतर हल ये होता है कि रोज़ाना कोई एक ऐसा काम करे जो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए हो। यानी 10 मिनट भी काफ़ी हैं, 15 मिनट भी काफ़ी हैं। इसमें जो चीज़ आपको पसंद है, आप कोई बुक पढ़ लें, चाय
چائے پی لیں اگر آپ کو بہت پسند ہے, دعا مانگ لیں اللہ تعالیٰ سے, تھوڑی دیر کے لیے خاموش بیٹھ جائیں, یا تھوڑی دیر کے لیے جو ہے اپنے لیے ٹائم نکالیں جو چیز آپ کو پسند ہے. یہ ہرگز جو ہے نا وہ خود غرضی نہیں ہوتی, یہ آپ کے اپنے آپ کی حفاظت ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو بنایا ہے نا تو اس کی حفاظت بھی آپ نے خود ہی کرنی ہے, کوئی دوسرا آ کے نہیں کرے گا. پانچواں اور بہت بڑا ریزن یہ ہے کہ ہماری جو ہے نا وہ نیند پوری نہیں ہوتی. 6 سے 7 گھنٹے بستر پر گزارنا اور ایک اچھی نیند لے لینا, یہ دونوں جو ہے باتیں ایک جیسی نہیں ہے. اگر سونے سے پہلے ہم لوگ مسلسل موبائل فون استعمال کرتے رہیں گے نا تو دماغ جو ہے نا ہمارا کافی دیر تک جو اس کے جو ہوتے ہیں نا نیورونس ہوتے ہیں وہ ایکٹیو رہتے ہیں. تو اس کا سب سے آسان سا حل ہے, دیکھیں چیزوں کا حل بہت آسان ہوتا ہے لیکن ہم لوگ اس چیزوں کو مانتے نہیں ہیں. تو اس کا آسان حل یہ ہے کہ جب آپ نے سونا ہوتا ہے نا اس سے آدھا گھنٹہ تقریباً پہلے آپ نے فون اپنا بہت دور سائڈ پہ رکھ دینا ہے. کمرے کو کوشش کریں کہ جتنا اندھیرا رکھ سکتے ہیں رکھیں, اور ایک ہی وقت پہ سونے کی کوشش کریں. اب یہ وہ پرانے زمانے نہیں رہ گئے کہ ہم 3 بجے تک جاگ رہے ہیں اور پھر صبح جو لیٹ سے جاگ رہے ہیں, لیکن جب بچے ہو جاتے ہیں, ذمہ داریاں آ جاتی ہیں, تو کوشش کریں اپنی نیند کو درست کریں. اگر آپ کی نیند صحیح ہوگی نا آپ کی بہت ساری چیزیں صحیح ہو جائیں گی. اچھا, یہ والا پوائنٹ جو ہے نا وہ نئی مائیں جو ہے نا وہ لازمی ریلیٹ کریں گی کہ جو ذہنی تھکن ہے نا, وہ اسٹریس ہے نا وہ ہمیشہ رہتا ہے. کبھی بچوں کی فکر رہتی ہے, کبھی پیسوں کی, کبھی آپ کے فیوچر کو لے کے آپ کی فکر رہتی ہے, اور کبھی کبھار ایسا ہے کہ دماغ مسلسل چلتا رہتا ہے, تو جس کی وجہ سے ہمارا جو جسم ہے نا وہ تھکا ہوا محسوس کرتا ہے. تو اس کا بڑا آسان حل ہوتا ہے کہ اپنے جو آپ کی تھاٹس ہیں نا اس کو لکھ لیا کریں, دعا کر لیا کریں, اور یقین کریں کہ ہر مسئلہ جو ہے نا وہ ایک ہی دن میں حل نہیں ہوتا. آپ کو بہت سارا ٹائم چاہیے ہوتا ہے اپنے مسئلوں کو حل کرنے کے لیے, اپنی لائف کو سیٹل کرنے کے لیے. اور ایک اور چیز ذہن میں رکھیں کہ ہر چیز کا ٹائم مقرر ہوتا ہے, ہر چیز اپنے ٹائم پہ ہو جاتی ہے, ایکسٹرا ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا, یہ 7 پوائنٹ بہت زیادہ ضروری ہے اور اکثر لوگ اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں. اکثر جو ہوتا ہے نا, اگر جو آپ کی کئی ہفتوں سے آپ کو بہت تھکاوٹ ہو رہی ہے, بال جھڑ رہے ہیں, سانس پھولتی ہے, یا بلا وجہ چکر آتے ہیں, یا تھوڑا سا کام کرتی ہیں تو چکر آتے ہیں, تو یہ صرف عادتیں بدلنا کافی نہیں ہے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آئرن, وٹامن ڈی یا B12 یا تھائرائڈ کا جو مسئلہ ہے نا یہ بھی ہو سکتا ہے. پچھلے دنوں مجھے بھی ایسا ہی تھا, لیکن ڈاکٹر نے مجھے ساری انویسٹیگیشنز کروائی ہیں جس کی وجہ سے مجھے وٹامن ڈی ڈیفیشنسی آئی, اور اس کے علاوہ تھائرائڈ کا تھوڑا سا مسئلہ آیا, اور آئرن کی بھی کمی آئی. تو یہاں پہ جو ڈاکٹر نے سپلیمنٹ مجھے ریکمینڈ کیا وہ میں ڈیلی کوشش کرتی ہوں لوں, اور اس سے بہت زیادہ فرق پڑتا ہے. دیکھیے, اگر آپ ہر وقت تھکی رہتی ہیں, خود کو سست اور کمزور کہنا, سب سے پہلے یہ چیز بند کر دیں, کیونکہ آپ جو بولتی ہیں آپ کا دماغ کو نہیں پتہ چلتا کہ آپ صحیح بول رہی ہیں غلط بول رہی ہیں, اس خود کو جو ہے نا ویسے ہی سمجھ لیتا ہے. اور آپ کا جو جسم ہے نا شاید یہ آپ کو ایک میسج دے رہا ہوتا ہے کہ آپ پلیز اس کی دیکھ بھال کر لیں, اس کو دیکھ بھال کی ضرورت ہے. چھوٹی چھوٹی ہمیں صرف اپنی عادتیں بدلنے کی ضرورت ہوتی ہے. اپنے لیے تھوڑا سا ٹائم دیکھیں, 10-15 منٹ 24 گھنٹے میں سے نکالنا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی. دیکھیں, یہ بات آپ ہمیشہ یاد رکھیں کہ ایک تندرست عورت جو ہوتی ہے نا, خوش گھر صرف وہی بنا سکتی ہے, اپنے گھر کو خوشحال صرف وہی بنا سکتی ہے. آپ سے صرف نہ آپ کی اولاد جڑی ہوتی ہے, آپ کے شوہر جڑے ہوتے ہیں, بلکہ ایک پوری جنریشن کو سنوارنے والی صرف ایک عورت ہوتی ہے. تو اگر آپ لوگ اپنا خیال نہیں رکھیں گی تو کوئی بھی نہ باہر سے آ کے نہیں رکھے گا, اور یقین کرے کوئی بھی آپ کو کسی بھی خوشحال صورت میں نہیں دیکھ سکتا. تو یہاں پہ کوشش یہ بنتی ہے کہ بجائے ہم یہاں تک نوبت لے آئیں کہ ہم کسی دوسرے پہ ڈپینڈنٹ ہو جائیں, آپ یہ دیکھیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد دی ہے, صحت دی ہے, گھر دیا ہے, اور بہت ساری ایسی جو چیزیں ہیں وہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہیں جو آپ اسے صحیح کر سکتی ہیں, تو میرا مشورہ اپنی پیاری پیاری بہنوں کو یہی ہوگا کہ آپ لوگ پلیز اپنا خیال رکھا کریں. یہ چھوٹی چھوٹی عادتیں ہیں, دیکھیں ایک دن میں کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا, ان میں سے ایک بھی عادت جو ہے نا آپ اگر صرف ایک ہفتے کے لیے اپنانا شروع کر دینا, ایک ایک کر کے اپنی ہیبٹس میں ان چیزوں کو شامل کر لینا, آپ کی صحت آپ کو خود نظر آئے گی کہ آپ کو پہلے سے زیادہ فرق محسوس ہوگا. جہاں پہ آپ کو ضرورت ہے ڈاکٹر کی, ڈاکٹر سے رجوع کریں, جہاں پہ آپ کو ضرورت ہے کسی سے بات کرنے کی آپ کریں. اور اس کے علاوہ اگر آپ لوگ میرے سے بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ مجھے بھی کمنٹ باکس میں جو ہے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, بات کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے تھوڑی سی بھی فائدہ مند رہی ہے تو اسے ضرور شیئر کریں, اور لائک کرنا اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.